बुलेटिन में खुशामदीद। भारत से 1971 की जंग का बदला ले लिया। पूरी दुनिया को बता दिया कि अफवाज पाकिस्तान को कोई ताकत शिकस्त नहीं दे सकती। वजीर आजम शहबाज शरीफ का अगले मोर्चों पर जवानों और अफसरों से खिताब। कहा, हम अमन और जंग दोनों के लिए तैयार हैं। मिस्टर मोदी, चॉइस आपकी है, कान खोल कर सुन लो। अगर हमारा पानी बंद करने का सोचा तो खून और पानी इकट्ठा नहीं बहेगा। वजीर आजम ने कहा, आर्मी चीफ, एयर चीफ और नेवल चीफ कौम की आंखों के तारे बन चुके हैं। इस पूरी जंग की प्लानिंग आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने की। बतौर पाकिस्तानी आर्मी चीफ पर फख्र है। वजीर आजम शहबाज शरीफ और आर्मी चीफ का अगले महाजों का दौरा। जवानों से गले मिले, बहादुरी और महारत पर शाबाश दी। वजीर आजम और आर्मी चीफ की मौजूदगी में फजा नारा तकबीर से गूंज उठी। और फजाई और बहरी फौज के एक एक जवान और अफसर को मैं आज यहाँ पर सलाम पेश करने आया हूँ। अफवाज पाकिस्तान भारतीय जरहियत का मुंह तोड़ जवाब। अफवाज पाकिस्तान का जज्बा उरूज पर। वजीर आजम शहबाज शरीफ और आर्मी चीफ का मार्का हक के दौरान ऑपरेशन बुनियानुम मरसूस के अगले मुहाजों का दौरा। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर खुद जीप चलाकर वजीर आजम को अगले मोर्चों तक लेकर गए। वजीर आजम और आर्मी चीफ अफसरों और जवानों से मिले, गले से लगाया। फजा पाकिस्तान जिंदाबाद और तकबीर के नारों से गूंज उठी। अफवाज पाकिस्तान पाकिस्तान वजीर आजम शहबाज शरीफ पसरूर छावनी भी गए। नायब वजीर आजम इसहाक डार, वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ, एयर चीफ मार्शल जहीर अहमद बाबर सिद्धू भी साथ थे। वजीर आजम को लड़ाई की नौयत और फौजी दस्तों की तैयारी पर तफसीली ब्रीफिंग दी गई। मोदी का मुस्तकबिल खत्म शुद, ये सदी चीन की होगी। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ कहते हैं, मोदी ने अपनी इनिंग्स खेल ली, जल्द पवेलियन लौट जाएगा। बोले, जनरल बाजवा के दौर में भी इतनी सिविल मिलिट्री हम आहंगी नहीं थी जितनी आज है। देखिए वजीर दिफा का मुकम्मल इंटरव्यू प्रोग्राम खबर मोहम्मद मालिक के साथ में रात 10 बजे ARY न्यूज पर। Modi has played his innings. He's already back in pavilion. पहले एक जो है वो एक कहते हैं अंडर करंट ऑलवेज एक्सिस्टेड between establishment and the political leadership. जो अंडर करंट जो थी, I would say कि वो डिस्कम्फर्ट की अंडर करंट होती थी। This century belongs to the Chinese. अब चाइना के छोटे से छोटे गांव से लेके बड़े बड़े शहर से लेके आप जाके उसके बाद वेस्ट के साथ उसका कंपैरिजन करें, वो खंडरात नजर आते हैं। इस वक्त पॉवर्टी एलिमिनेट हो गई है उस मुल्क से। अनइमेजिनेबल टेक्नोलॉजी उन्होंने अचीव कर दी है। खबरें और भी है, शामिल करेंगे इस ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। अमरीकी सदर का दौरा सऊदी अरब हर लिहाज से तारीखी रहा। डोनाल्ड ट्रंप ने कई अरब डॉलर के मुआहदे कर डाले। शाम पर से पाबंदियां उठाकर और ईरान को अमन की पेशकश करके अमरीकी मफादात के लिए अरब दुनिया में कामयाब सिफारतकारी का मुजाहरा किया। सियासत, मफाहमत और कारोबार। सदर ट्रंप के दौरा अरबो खलीज में एक तीर से कई शिकार। सदर ट्रंप सऊदी अरब पहुंचे तो वली अहद मोहम्मद बिन सलमान ने 600 अरब डॉलर की सरमायाकारी का तोहफा दिया, जो बढ़कर 1 खरब डॉलर तक जा सकता है। सदर ट्रंप ने लगे हाथ सऊदिया को 142 अरब डॉलर के हथियार और तैयारे भी बेच डाले। आज हम 600 अरब डॉलर की सरमायाकारी की उम्मीद दिलाते हैं, जिसमें से 300 अरब डॉलर पर इस फोरम के दौरान दस्तखत हुए। आने वाले महीनों में हम दूसरे मरहले में काम मुकम्मल करेंगे और मुआहिदों को 1 खरब डॉलर तक ले जाएंगे।
امریکی صدر نے شام پر عائد پابندیاں بھی ہٹا دی. چند ماہ پہلے تک عالمی دہشت گرد کہلانے والے نئے شامی صدر احمد الشرع سے ملے, مکمل حمایت کا یقین دلایا. سعودی ولی عہد بالمشافہ, جبکہ ترک صدر رجب طیب اردوان آن لائن موجود تھے. I will be ordering the cessation of sanctions against Syria in order to give them a chance at greatness. Sanctions were brutal and crippling, but now it's their time to shine. ڈونلڈ ٹرمپ نے ایران کی طرف بھی دوستی کا ہاتھ بڑھایا. کہا امریکہ معاہدہ کرنا چاہتا ہے, ایٹمی طاقت بننے کا خواب بھول جاؤ. I want to make a deal with Iran. Iran will never have a nuclear weapon. Iran can have a much brighter future. The choice is theirs to make. امریکی صدر اسرائیل کو بھی نہ بھولے. ہر موقع پر سعودی قیادت کو معاہدہ ابراہیمی کا حصہ بننے کی ترغیب دی. Wish and even my dream that Saudi Arabia will soon be joining the Abraham Accords. It will be something that's really going to be very important for the future of the Middle East. ادھر قطر نے امریکہ سے ہتھیار اور $200 ارب کے بوئنگ طیارے خرید لیے. ڈونلڈ ٹرمپ کے دورہ قطر کے دوران مختلف معاہدوں پر دستخط. امریکی صدر کے دوحہ پہنچنے پر امیر قطر نے استقبال کیا. شیخ تمیم نے کہا امریکی صدر کا تاریخی دورہ خوش آئند ہے. ٹرمپ کے ساتھ مختلف امور پر اہم گفتگو ہوئی. ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا امریکہ کے پاس بہترین دفاعی ہتھیار ہیں, معاہدہ خوش آئند ہے. مشرق وسطیٰ میں صورتحال کی بہتری کے لیے کوششیں کر رہے ہیں. قطر نے مختلف امور میں ہمیشہ بہت مدد کی ہے. امیر قطر سے پرانی دوستی ہے, یہ بہترین شخص ہیں. By His Highness Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani, Emir of the State of Qatar, and the Honorable Donald J. Trump. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے شام پر سے پابندیاں ختم کرنے کا اعلان. دارالحکومت دمشق سمیت ملک بھر میں جشن کا سما. شامی اور سعودی پرچم تھامے ہزاروں افراد نعرے لگاتے سڑکوں پر نکل آئے. آتش بازی بھی کی گئی, عمارتیں رنگوں سے سج گئیں. بلوچستان میں دہشت گردی کرنے والے بھارت کا حال دیکھ لیں. افواج پاکستان نے مودی سرکار کا غرور خاک میں ملا دیا. وزیر اعلیٰ سرفراز بگٹی نے کہا بلوچستان اور پاکستان کے عوام سپہ سالار کے شکر گزار ہیں. ان کی قیادت میں فوج نے بھارت کو ناکو چنے چبوا دیے. مودی کے وزیر کی مسلمانوں سے نفرت کی انتہا. بھارتی فوج کی کرنل صوفیہ قریشی کو دہشت گردوں کی بہن قرار دیا. مدھیہ پردیش سے بی جے پی کے سینئر رہنما وجے شاہ نے کہا مودی نے حملہ آوروں کی بہن کو ہی جہاز میں بھیج کر حملے کرائے. اس نفرت انگیز بیان سے حکومت شدید تنقید کی زد میں آ گئی. مدھیہ پردیش ہائی کورٹ نے وجے شاہ کے خلاف مقدمہ درج کرنے کا حکم دے دیا. برطانوی حکومت نے امیگریشن مزید مشکل کر دی. ورک پرمٹ والوں کو 10 سال بعد مستقل شہریت ملے گی. طلباء کے لیے بھی مشکلات میں اضافہ ہو گیا ہے. لندن میں بیرسٹر دانیال خالد سے ہمارے نمائندے فرید قریشی نے خصوصی گفتگو کی ہے, آپ بھی دیکھیے. برطانوی وزیر اعظم سر کیر اسٹارمر کی طرف سے امیگریشن کے نئے اور سخت قوانین کے اعلان کے بعد لوگوں کے ذہنوں میں بہت سارے سوالات جنم لے رہے ہیں. ماہر قانون بیرسٹر دانیال خالد سے رابطہ کیا اور برطانیہ آنے کے خواہش مند طلباء کے لیے کیا نئے قوانین لائے گئے ہیں. یونیورسٹیز کے لیے بڑا ہارڈ کر دیا گیا ہے اسپانسرشپ دینا اسٹوڈنٹس کو. یونیورسٹی کی ایک تو 6% فیس بھی بڑھائیں گے, اس پہ ٹیکس لگائیں گے جو بھی وہ ارننگ کرتے ہیں. اگر انہیں ورک پرمٹ مل جاتا ہے PSW کے بعد تو انہیں کتنے سال کے بعد انڈیفینٹ لیو ٹو ریمین ملے گا نئے قوانین نئے قوانین کے تحت 10 سال بعد. ایسے افراد جو برطانیہ پہنچ چکے کیا وہ بھی نئے قوانین کی زد میں آئیں گے؟ ان کے لیے وہی قانون لاگو ہوں گے جس وقت وہ آئے تھے. ان کے اوپر یہ اس چیز کا کوئی اثر نہیں. انہیں 5 سال کے بعد انڈیفینٹ لیو ٹو ریمین مل جائے گا. انہوں نے بتایا کہ برطانوی شہریوں سے شادی کر کے آنے والوں پر نئے قوانین کا اطلاق نہیں ہوگا اور ان کا کہنا تھا کہ نئے قوانین اسی سال نافذ العمل ہو جائیں گے. تاہم ابھی تک ان کی تاریخ کا اعلان نہیں کیا گیا. فرید قریشی, ARY نیوز, لندن. ملک کے بیشتر حصوں میں آج سے ہیٹ ویو کا خدشہ. محکمہ موسمیات نے خبردار کر دیا. جنوبی پنجاب, سندھ اور بلوچستان میں درجہ حرارت معمول سے 4 سے 6 ڈگری زیادہ رہنے کی توقع ہے. بالائی پنجاب, خیبر پختونخوا, کشمیر اور گلگت بلتستان میں درجہ حرارت 5 سے 7 ڈگری زیادہ رہ سکتا ہے. شدید گرمی کی لہر 20 مئی تک جاری رہے گی. 19 اور 20 مئی کو کشمیر, اسلام آباد, گلگت بلتستان میں بارش اور ژالہ باری کی پیشگوئی کی گئی ہے. بالائی علاقوں میں درجہ حرارت بڑھنے سے برف پگھلنے کی رفتار تیز ہونے کا خدشہ ہے. بھارت نے سکھوں کے پاکستان آنے پر پابندی لگا دی. بھارتی سکھوں کو مہاراجہ رنجیت سنگھ کی برسی کے لیے 30 جون کو پاکستان آنا ہے. پابندی کی وجہ سے 500 سکھ یاتریوں کا پاکستان آنا غیر یقینی ہو گیا. بھارت نے 7 مئی سے سکھوں کی پاکستان یاترا پر پابندی لگا رکھی ہے. کرتارپور راہداری بھی بند ہے. شمن میں اسکولوں کے طلباء کا پاک فوج کے ساتھ ایک دن. طلباء نے مختلف سرگرمیوں میں حصہ لیا.
आर्मी फोर्ट में फौजी साजो सामान की भी नुमाइश हुई। तकरीब में कबायली मुशरान, उलमाए किराम ने भी शिरकत की। अख्तर गुलफाम की रिपोर्ट देखिए। के मुख्तलिफ सरकारी व निजी स्कूलों के तलबा ने पाक फौज के साथ एक दिन गुजारा, जहां इन्हें मुसल्लह अफवाज की जिम्मेदारियों और किरदार से मुतल्लिक एक आगाही लेक्चर दिया गया, जिसमें कौमी सलामती में फौज के किरदार और इनकी कुर्बानियों पर रोशनी डाली गई। तलबा को मुख्तलिफ हथियारों की नुमाइश और फायरिंग की अमली मश्क भी करवाई गई। पाकिस्तान का बच्चा बच्चा या इस वतन का बच्चा बच्चा इस देश के लिए मरेगा, इस देश के लिए हम कुर्बानी देंगे। हम पाक फौज में नाज करते हैं, हम पाक फौज का शुक्रिया अदा करते हैं कि उन्होंने बच्चों को लाया और असलहे की नुमाइश की। पाक फौज जो असला इस्तेमाल करते हैं हमने वो देखा है। तलबा को पाक अफगान सरहद का दौरा कराया गया, बाब दोस्ती और NLC पर ब्रीफिंग दी गई। जो पाक फौज असला इस्तेमाल करती है उसके बारे में हमें बताया गया और हमें NLC के बारे में बताया गया और बॉर्डर दिखाया गया। आज हमने बहुत इंजॉय भी किया। पाकिस्तान को कोई भी मुल्क शिकस्त नहीं दे सकता। आर्मी पोर्ट में तलबा ने तकारीर और मिली नगमे पेश किए। तकरीब में पाक फौज, FC, कबायली मशरान और उलमा ने शिरकत की। तकारीर और मिली नगमों में नुमाया पोजीशन लेने वाले तलबा को नकद इनामात दिए गए। तलबा और असातिज़ा ने पाक फौज की काविशों को सराहा। कराची में सुपर हाईवे गडाप टाउन में वाक़े मदरसे से 13 साला लड़के की तशद्दुद ज़दा लाश मिल गई। पुलिस की इब्तदाई तहकीकात के मुताबिक बच्चे को ज़्यादती के बाद गला घोंट कर कत्ल किया गया। अफजल खान की रिपोर्ट। तस्वीर 13 साला मुजीबुर रहमान की है, जिसे जिनसी दरिंदों ने ज्यादती के बाद गला दबाकर कत्ल कर दिया है। वर्षा का कहना है कि मुजीब 3 बरस से गडाप टाउन में वाक़े मदरसे में जेर तालीम था। पहले भी मुतादिद मरतबा मौलिम की जानिब से तशद्दुद की शिकायत कर चुका था। कातिलों को गिरफ्तार किया जाए। दूसरे बंदे ने इन्फॉर्म किया, कायर साहब ने इन्फॉर्म नहीं किया था। वो मेरे घर पे आए, मुझे बताया कि आपके भाई की डेथ हो गई है। उसने खुल के पूरी बात नहीं बताई, बस इतना बताया कि डेथ हो गई है। उसके बाद हम लोग सब यहाँ से गए, 8:30 बजे मदरसे पहुंचे। तो जब मदरसे पहुंचे तो भाई हमारा बिना कपड़ों के उन्होंने उठा के अंदर रखा हुआ था। मदरसा पूरा बड़ा बना हुआ है, ग्राउंड बना हुआ है, कोई ऐसी जगह नहीं है कोई बाहर का बंदा अंदर नहीं आ सकता है। हम उस हवाले से उसके पास गए थे, उसको थोड़ा वार्न भी किया था कि सही हम बच्चे को छोड़ रहे हैं पढ़ने के लिए, कुरान पाक पढ़ने के लिए, तो आप तशद्दुद ना करें। जो भी रिक्वायरमेंट है वो आप हमसे शेयर करें, बच्चों के ऊपर तशद्दुद ना करें। उसके बावजूद आज ये अमल मिला के बच्चे की हम जब गए तो बिल्कुल ही डेथ हुआ था। अब्बासी शहीद अस्पताल में पोस्टमार्टम के दौरान भी बच्चे पर तशद्दुद और ज्यादती की तस्दीक हो गई है। ज़ब्ते की कार्रवाई की और मजीद कार्रवाई के लिए पोस्टमार्टम के लिए हॉस्पिटल लेके आ रहे हैं। मजीद जांच और इंक्वायरी जारी है, कानूनन कार्रवाई की जाएगी, जो भी कार्रवाई होगी उस पर। पुलिस ने मदरसे के मौलिम समेत मुतादिद अफराद को मुजीबुर रहमान के कत्ल के शुबे में शामिल तफ्तीश कर लिया है। पुलिस का कहना है कि 13 साला मुजीबुर रहमान की लाश से मुख्तलिफ नमूने लिए गए हैं। कीमियाई तज्जियाती रिपोर्ट आने के बाद कत्ल की तहकीकात में अहम पेशरफ्त मुमकिन हो सकेगी। कैमरामैन जिशान मरगूब के साथ अफजल खान, ARY न्यूज कराची। खबर है कराची से, जहां पर क्लिफ्टन में वाटर टैंकर की टक्कर से मोटरसाइकिल सवार जाँ बहक हो गया है। आसिफ खान हमारे साथ मौजूद है, बताइए आसिफ। रेस्क्यू हुकाम बताते हैं ट्रक स्टैंड झंग रोड पर ट्रेलर और रिक्शे में टक्कर हुई है और ये आपको अपडेट कर रहे हैं। इससे पहले क्लिफ्टन में वाटर टैंकर की टक्कर से मोटरसाइकिल सवार जाम बहक हो गया है। रेस्क्यू हुकाम की जानिब से ये बताया जा रहा है कराची का इलाका क्लिफ्टन, जहां पर वाटर टैंकर की टक्कर से मोटरसाइकिल सवार जाम बहक हुआ है। वाटर टैंकर ने ये टक्कर मारी है मोटरसाइकिल को, जिसके नतीजे में एक मोटरसाइकिल सवार जाम बहक हो गया है और रेस्क्यू हुकाम ऐसा रिपोर्ट कर रहे हैं। आसिफ खान हमारे साथ मौजूद हैं, बताइए आसिफ। हाँ जी बिल्कुल, ये क्लिफ्टन शीरी जिना कॉलोनी के करीब यह वाकया रोनुमा हुआ है। वाटर टैंकर की जद में आकर मोटरसाइकिल सवार है जो जहां हुआ है। पुलिस के मुताबिक जो मोटरसाइकिल सवार है उसको वाटर टैंकर ने कुचला, जबकि जो वाटर टैंकर है वो हादसे के बाद जो है वो जो उसका ड्राइवर है वो वाटर टैंकर लेकर फरार हो गया। जो मुतवफ़ी है जहां होने वाले की जो शनाख्त है वो मुनीर अहमद के नाम से हुई है, जो मौके पर ही जहां हो गया था, जबकि जो मुतवफ़ी मुनीर अहमद है उसका ताल्लुक कायदाबाद से और कायदाबाद के रिहायशी है। क्लिफ्टन में ये वाकया रोनुमा हुआ है। तेज रफ्तार वाटर टैंकर ने मोटरसाइकिल सवार को कुचल दिया। ठीक है, बहुत शुक्रिया। खबर आपको दें फैसलाबाद से, जहां पर ट्रक स्टैंड झंग रोड पर ट्रेलर और रिक्शे में टक्कर हुई है। हादसे में रिक्शे सवार 2 अफराद जाँ बहक जबकि 3 जख्मी। कमर जमान आगाह करेंगे, बताइए कमर। जी बिल्कुल, ये जंग रोड पर वाकया ट्रक स्टैंड के बाहर तेज रफ्तार चिंची रिक्शा ट्रालर से टकरा गया, जिसके नतीजे में रिक्शा में सवार 2 अफराद रशीदाबाद का राशिद नदीम और एक नामालूम 39 साल शख्स मौका पर जाँ बहक हो गए, जबकि 3 अफराद शदीद जख्मी हैं, जिन्हें रेस्क्यू टीम ने
ابتدائی طبی امداد فراہم کرتے ہوئے الائڈ اسپتال منتقل کر دیا ہے. جی شکریہ آپ کا. لاہور کی بزنس کمیونٹی نے بھارتی جارحیت کا منہ توڑ جواب دینے پر پاک افواج کے جرأت مندانہ کردار کو سراہا. رپورٹ کر رہے ہیں مظہر اقبال. لاہور کے کاروباری طبقہ نے پاک بھارت جنگ میں بھارت کو منہ توڑ جواب دینے پر آرمڈ فورسز سے اظہار یکجہتی کیا ہے. لاہور چیمبر آف کامرس کی ایگزیکٹو کمیٹی کے ممبر احد امین ملک کہتے ہیں کہ بھارت تاریخی شکست کے بعد آئندہ پاکستان کی طرف میلی آنکھ سے نہیں دیکھے گا. اس کا پوری دنیا میں فورن افیئرز میں بھی اس کو نقصان ہوا ہے، ڈپلومیٹک بھی اس کو نقصان ہوا ہے، اکانومی میں بھی نقصان ہوا ہے، اور جو اس کی اس وقت تھا وہ سب چیزیں چکنا چور ہو گئی ہیں. تو انشاءاللہ بھارت کبھی بھی یہ نہیں سوچے گا کہ وہ ہم پہ حملہ کریں، اور اگر اس نے کیا میلی آنکھ سے بھی دیکھا تو اس کو اس سے بھی برا جواب ملے گا. کاروباری طبقہ کا کہنا ہے کہ بھارت کے خلاف پاکستان کی تاریخی فتح مدتوں یاد رکھی جائے گی. پاک بھارت جنگ ختم ہو گئی جی الحمدللہ. ریزلٹس آپ کے سامنے، جس طرح کا منہ توڑ ہم نے جواب دیا ہے، انشاءاللہ اگر ان کو یاد ہوگا تو دوبارہ اس طرح کی غلطی نہیں کریں گے. یہ جو پاک بھارت جنگ ہوئی ہے بیسیکلی ہم نے اس کا جواب نہیں دیا، ہم نے تو صرف ان کے حملے کو روکا ہے، ان کو صرف کیا ہے. لیکن یہ مدتوں یاد رکھی جائے گی انشاءاللہ. اس سے پاکستان کی اکانومی بہت بہتر ہوگی. کاروباری شخصیات کا کہنا ہے کہ بھارتی جارحیت کا منہ توڑ جواب دینے کے بعد اب جنگ ختم ہو گئی ہے، جس کے بعد ملکی معیشت میں بہتری آئے گی. کیمرہ مین مہتاب احمد کے ساتھ محمد مظہر اقبال، ARY نیوز، لاہور. برمنگھم میں بھی پاک فوج کی شاندار فتح پر اظہار تشکر کی پروقار تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں مختلف مسالک کے علماء کرام بھی شریک ہوئے. تفصیلات عادل اعظم کی رپورٹ میں. آپریشن بنیان مرصوص اور مرکہ حق کی جشن منانے کا سلسلہ جاری ہے. اس وقت میں برمنگھم میں موجود جہاں پہ مختلف مسالک سے تعلق رکھنے والے علماء کرام نے اظہار تشکر کے لیے ایک پروگرام کا انعقاد کیا ہے. آج ہم یہاں اظہار تشکر کے لیے جمع ہوئے. آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہاں مختلف مسالک، مختلف جماعتوں، مختلف سیاسی اداروں اور مختلف مساجد کی نمائندگی. مرکہ حق بنیان مرصوص پر پورے عسکری اداروں، پاکستانی قوم، پاکستان کے تمام علماء اور سیاسی قیادت مبارکباد کے مستحق. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کرم کیا اور سیسا پلائی ہوئی دیوار بنا کر اللہ تعالیٰ نے فتح مبین عطا فرمائی. پاکستان آرمی نے بڑا جاندار اور بنیان مرصوص قرآن کی آیات کی روشنی میں جو جواب دیا ہے اور پوری دنیا اشش کر اٹھی ہے. پاکستانی گورنمنٹ نے اور پاک فوج نے الحمدللہ ود ان 2-3 آور دنیا کو بتا دیا کہ ہم سپر طاقت ہیں. علماء کرام کا یہی کہنا تھا کہ ہمارے جتنے بھی اختلاف ہوں، جب بات پاکستان پہ آئے گی اور اسلام پہ آئے گی، ہم سب اکٹھے ہیں. پاکستان ایک پرامن ملک ہے اور ہمیشہ امن کا دائی رہا ہے. ملک کے بیشتر علاقوں میں آج سورج سوا نیزے پر ہوگا. محکمہ موسمیات نے شہریوں کو ہیٹ ویو کے خطرے سے خبردار کر دیا. جنوبی پنجاب، سندھ اور بلوچستان میں درجہ حرارت معمول سے 4 سے 6 ڈگری زیادہ رہنے کی توقع ہے. بالائی پنجاب، KP، کشمیر اور گلگت میں درجہ حرارت 5 سے 7 ڈگری زیادہ رہ سکتا ہے. شدید گرمی کی لہر 20 مئی تک جاری رہے گی. 19 اور 20 مئی کو کشمیر، اسلام آباد اور گلگت میں بارش اور ژالہ باری کی پیشگوئی کی گئی ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی.